दौलत परी की हाज़री, या हय्यो या कय्यूम से परी की हाज़री। कमज़ोर दिल हजरात इस वजीफे से दूर रहें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे तमाम दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक आप सबको खैर व आफियत से रखे। अल्लाह तबारक व ताला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए और जो लोग बेरोज़गार हैं अल्लाह पाक उनकी रोज़ी की परेशानी को दूर फरमा कर इनको अपने गैबी ख़जानों से, अपनी गैबी मदद से रोज़गार अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। तो दोस्तों, अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल जाए। तो दोस्तों, ये जो अमल है ये ऐसे लोग बिल्कुल ना करें जो कमज़ोर दिल हजरात हैं। उनको तो मैं सख्ती से मना करूंगा कि इस अमल को करने के बारे में सोचना भी नहीं है, क्योंकि ये एक ख़तरनाक अमल है और अगर आप इस अमल में कामयाब हो जाते हैं तो फिर इंशाल्लाह आपको दुनिया में किसी और वज़ाइफ की, किसी और अमल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन दोस्तों, जैसा मैंने आपको पहले बता दिया है कि कमज़ोर दिल हजरात इस अमल को करने का सोचें भी ना। तो जो दोस्त ये अमल करना चाहते हैं वो इस अमल को करने का जो तरीका है वो गौर से सुन लीजिएगा, ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो और कहीं भी आपसे कोई गलती ना हो। इसलिए सबसे पहले दोस्तों, आपने इस अमल को करने के लिए अपना सदका देना है। आपने 4.25 किलो बकरे का जो गोश्त है वो आपने अपना सदका करना है, गरीबों में तकसीम करना है। उसके बाद आपने बाहर अमल ये करना है, नहर या किसी दरिया के किनारे बैठकर आपने ये अमल करना है। तो इस अमल को करने का जो तरीका है वो ये है कि जब आप अपना सदका दे लें, आपने जिस जगह भी ये अमल करना है, करना आपने ये अमल रात को है। तो जब आप उस तरफ जाएंगे जो आपको परेशानियां नज़र आ सकती हैं, मैं वो आपको पहले बता देता हूं कि जब आप रात को अपने घर से निकलेंगे और उस तरफ जाएंगे जहां आपने जगह मुंतखब की है, नहर या दरिया के किनारे, तो अगर तो आप बजरिया सड़क जा रहे हैं तो आपको रास्ते में जो गाड़ियां नज़र आएंगी वो बिल्कुल इसी तरह होंगी जैसे ये गाड़ी मुझसे टकरा जाएगी, ये गाड़ी मुझसे टकरा जाएगी। इस तरह की आपको बहुत सारी जो मुश्किलात का सामना जो है वो करना पड़ सकता है, लेकिन होगा कुछ भी नहीं। और अगर आप किसी रास्ते की तरफ से जा रहे हैं तो आपको जगह जगह ऐसे दिखाई देगा जैसे ये रास्ता जो है इसमें कोई खड्डा खोद दिया गया है या जंगली जानवर नजर आएंगे। मसलन आपको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है अपनी मंजिल तक जाने के लिए। अब आप खुद सोच लें कि जब मंजिल तक जाने के लिए इस तरह की परेशानियां आ सकती हैं, तो जब आप ये सारा अमल करेंगे, ये वजीफा पढ़ेंगे, तो फिर आपको कौन कौन सी परेशानियां आएंगी। तो उन सब का जो हल है वो मैं आपको बता देता हूं कि आपने जब अपने घर से निकलना है तो आपने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देना है, दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं। तो आपने दुरूद शरीफ पढ़ते हुए चले जाना है तो इंशाल्लाह आप खैर व आफियत से अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे। जब आप वहां पहुंच जाएं जहां आपने बैठना है तो सबसे पहले आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगाना है। हसार लगाने का तरीका जो है वो ये है कि आपने सबसे पहले एक मरतबा दरूद पाक पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं। तो उसके बाद आपने एक मरतबा सूरत
فاتحہ پڑھنی ہے اور 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے چاروں کل جو ہے وہ 3 بار پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے پھر 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور آپ نے اپنے ارد گرد حصار لگا لینا ہے۔ حصار لگانے کا طریقہ میں نے تقریباً ہر ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں، یہاں اس لیے بتا رہا ہوں کہ کچھ دوست نئے ہوں گے تو وہ بھی سمجھیں۔ حصار آپ نے یا تو کسی لوہے کی پتری وغیرہ سے لگانا ہے یا کوئی چھری وغیرہ لے لینی ہے۔ چھری وہ ہو جو آپ نے پہلے استعمال میں نہ کی ہو، جیسے گھر میں اس سے کسی چیز کو کاٹا نہ گیا ہو، جیسے لہسن، پیاز، مولی یا کسی بھی چیز کو، تو وہ آپ نے نئی چھری سے آپ نے حصار لگانا ہے۔ اس آپ نئی چھری سے جتنی مرتبہ بھی چاہیں حصار لگا سکتے ہیں، لیکن شرط یہی ہے کہ اسے استعمال نہ کیا گیا ہو۔ تو جب آپ حصار لگا لیں گے تو پھر آپ نے اس حصار کے اندر بیٹھ جانا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 15,170 مرتبہ یہ اسم پاک پڑھنا ہے، یا حیو یا قیوم۔ تو اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ تو اگر اس دوران پری حاضر ہو جاتی ہے تو وہ آپ کو سلام کرے گی، لیکن آپ نے اشارے سے ہی اس کے سلام کا جواب دینا ہے۔ اگر پری دوران عمل حاضر ہوتی ہے تو پھر آپ نے اشارے سے اس کو سلام کا جواب دے دینا ہے، بولنا نہیں ہے۔ جب آپ کا عمل بالکل کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ اس سے بات کر سکتے ہیں، اس سے واپسی کا طریقہ پوچھ سکتے ہیں کہ وہ دوبارہ اگر مجھے ضرورت پڑے تو میں آپ کو کس طرح بلاؤں۔ تو وہ جو طریقہ بتائے وہ آپ نے یاد کر لینا ہے۔ تو پھر جب بھی آپ کو ضرورت پڑے تو آپ اسی طریقے کے مطابق اس کو بلا سکتے ہیں۔ تو دوستو، کیونکہ یہ ایک قرآنی وظیفہ ہے، جیسا کہ میں آپ سے اکثر کہتا ہوں کہ اس پری کو آپ نے کسی بھی نجائز کام کے لیے نہیں کہنا۔ آپ نے نجائز کام کے لیے ہرگز اس کو نہیں کہنا۔ جائز کام وہ آپ کا منٹوں میں کرے گی۔ دولت چاہیے، سونا چاندی، جو جائز خواہشات ہوں گی وہ ان کو پورا کرے گی۔ تو دوستو، سب سے جو اہم بات ہے وہ میں آپ سے صرف یہی کہوں گا کہ اگر آپ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے اجازت لے لیں۔ اجازت لینے کے لیے یا تو آپ کمنٹس باکس میں یا آپ مجھ سے واٹس ایپ پر آپ اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام مجھے سینڈ کر دیں، تو میں آپ کو سارا وہ حساب کتاب دیکھ کر آپ کو بتا دوں گا کہ آپ یہ عمل کب کس طرح کر سکتے ہیں، یا آپ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو ضرورت نہ ہو، آپ یہ سب کچھ نہ کرنا چاہتے ہو، کوئی اور دوست ہو جو شوق رکھتا ہو اور وہ یہ سب کچھ کرنا چاہتا ہو تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو، جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی و ناصر۔